खबरनाक न्यूज़ देख रहे हैं आप। मैं फिरदौस साहिल उर्दू खबरनामा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। चलिए नज़र डालते हैं आज दिन की अहम खबरों पर। सकीना इतू ने जिला अस्पताल कुलगाम का अचानक मुआयना किया, तिबी खिदमात का जायजा लिया, 3 डॉक्टरों को गैर हाजिरी पर मुअत्तल कर दिया। वज़ीर सेहत व तिबी तालीम, समाजी बहबूदी और तालीम सकीना इतू ने आज जिला अस्पताल कुलगाम का अचानक मुआयना किया और वहाँ फराम की जाने वाली तिबी खिदमात का मौके पर ही जायजा लिया। मुआयने के दौरान वजीर ने अस्पताल के मुख्तलिफ शोबों बशमूल एमरजेंसी यूनिट, सर्जिकल वार्ड, जनरल वार्ड और दीगर सहूलियात का दौरा किया। इन्होंने अस्पताल के अमले से बातचीत की और इनसे फराम की जाने वाली खिदमात की तफसीली रिपोर्ट हासिल की। वजीर ने अस्पताल के कई मसाइल का नोटिस लिया और अमले को यकीन दिलाया कि अस्पताल में सहूलियात को मजीद मजबूत बनाया जाएगा, अमले की तादाद में इजाफा किया जाएगा और ये यकीनी बनाया जाएगा कि आवाम की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए तिबी पेशेवर हमेशा दस्तयाब हो। मुआयने के दौरान वजीर ने 3 डॉक्टरों को अपनी ड्यूटी से गैर हाजिर पाया और इन्हें फौरन मुअत्तल कर दिया। डॉक्टरों के इस गैर जिम्मेदाराना और गैर पेशेवराना रवैये पर सख्त नोटिस लेते हुए वजीर ने कहा कि गैर हाजिरी और फराइज से गफलत हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इन्होंने मजीद कहा कि तिबी अमले खास तौर पर डॉक्टरों को मरीज की फलाह बहबूदी के अज़म को बरकरार रखना चाहिए और अपनी पेशेवराना जिम्मेदारियों की पाबंदी करनी चाहिए। दौरे के दौरान वजीर ने मरीजों और इनके तेमीरानों से भी मुलाकात की। इन्होंने अस्पताल में फराहम की जाने वाली तिब्बी खिदमात के बारे में इनसे मौके पर ही राय ली। अवाम से बातचीत करते हुए सकीना इतू ने इस बार पर जोर दिया कि उमर अब्दुल्ला की क़यादत में हुकूमत अवाम को इनके करीबी इलाकों में आलमी मियार की तिबी सहूलियात फराहम करने के लिए पुरज़म है। इन्होंने यकीन दिलाया कि इस अस्पताल की तिब्बी सहूलियात और इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड किया जाएगा ताकि अवाम को इलाज के लिए बाहर जाने पर मजबूर न होना पड़े। अब्दुल मजीद शेख, संगठन इंचार्ज साउथ कश्मीर, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट अनंतनाग मुश्ताक अहमद खांडे, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अब्बास खांडे, फिरदौस अहमद खांडे, प्रेसिडेंट कोकरनाग रमीज राजा ने आज एसटीएच कोकरनाग, तहसील ऑफिस कोकरनाग, ब्लॉक कोकरनाग और ब्लॉक सागम का दौरा किया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने राइजिंग राजस्थान ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट 2024 जयपुर में खिताब करते हुए कहा, गुज़श्ता दिहाई में भारत की नौजवान कुव्वत ने इसकी सलाहियतों को एक नई जहत दी है। ये नई जहत भारत की टेक्नोलॉजी की ताकत और डेटा की ताकत है। आप सभी जानते हैं कि आज हर सेक्टर में टेक्नोलॉजी का, डेटा का कितना महत्व है। ये सदी टेक ड्रिवन, डेटा ड्रिवन सदी है। बीते दशक में भारत में इंटरनेट यूजर्स की संख्या करीब 4 गुना बढ़ी है। डिजिटल ट्रांजैक्शन में तो नए रिकॉर्ड बन रहे हैं और ये तो अभी शुरुआत है। भारत दुनिया को डेमोक्रेसी, डेमोग्राफी और डेटा की असली ताकत दिखा रहा है। सोनमर्ग में ताज़ा बर्फबारी होने के कारण दर्जे हरारत काफ़ी ज़्यादा नीचे आ गया है और अगर आज की बात करें तो आज वहाँ पर मनफी टेम्परेचर जो है रिकॉर्ड किया गया। हिमाचल प्रदेश के शिमला में कई दिहाइयों में पहली बार दिसंबर के आगाज में ही मौसम की पहली बर्फबारी देखने को मिली।
سری نگر بارامولہ ہائی وے پر مشتبہ بیگ برآمد۔ شمالی کشمیر کے ضلع بارامولہ میں پیر کی صبح سری نگر بارامولہ ہائی وے پر پٹن علاقے کے قریب ایک مشتبہ بیگ پایا گیا۔ ایک اعلیٰ پولیس افسر نے میڈیا کو بتایا کہ میمور کی گشت کے دوران سیکیورٹی فورسز نے سری نگر بارامولہ ہائی وے کے کنارے ایک مشتبہ بیگ دیکھا۔ فوری طور پر بم ڈسپوزل اسکواڈ کو موقع پر طلب کیا گیا تاکہ مشتبہ بیگ کی جانچ کی جا سکے۔ احتیاطی تدابیر کے طور پر سیکیورٹی فورسز نے عارضی طور پر ٹریفک کو کچھ دیر کے لیے روک دیا۔ بارامولہ میں 10,000 خواتین کے زیر قیادت کاروبار کامیابی سے قائم۔ ڈاکٹر ہنا بٹ۔ جموں کشمیر کھادی ولیج انڈسٹریز بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر ہنا شفیع بٹ نے پیر کے روز اعلان کیا کہ بارامولہ ضلع میں 10,000 خواتین کے زیر قیادت کاروبار کامیابی سے قائم کیے گئے ہیں اور یہ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ ڈاکٹر بٹ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ کاروبار جو کھادی ولیج انڈسٹریز بورڈ کی مدد سے قائم کیے گئے ہیں لوگوں کی زندگیاں بدل رہے ہیں اور مقامی معیشت کو بہتر بنا رہے ہیں۔ گزشتہ 3 برسوں کے دوران بارامولہ میں 3500 نئے یونٹس قائم کیے گئے ہیں جن سے 28,000 افراد کو روزگار فراہم ہوا ہے۔ انہوں نے مزید خواتین کی خدمات کو بھی سراہا جو منفرد مصنوعات تیار کر رہی ہے اور خود مختار بن رہی ہے۔ اپنے سوپور کے دورے کے دوران ڈاکٹر بٹ نے 250 نئی تربیت یافتہ خواتین کاروباریوں سے ملاقات کی جنہوں نے مختلف ہنر سیکھے ہیں۔ انہوں نے حکومت کی جانب سے دستیاب مالی مدد کی وضاحت کرتے ہوئے بتایا کہ مینوفیکچرنگ یونٹس کے لیے 50 لاکھ روپے اور سروس یونٹس کے لیے 20 لاکھ روپے تک کی امداد فراہم کی جاتی ہے۔ جن منی آلریڈی بارامولہ کو دے چکے ہیں جس میں 28,000 لوگوں کو روزگار ملا ہے۔ تو میری یہ دعا ہے اور آج کی اس پروگرام کے حوالے سے میں چاہتی ہوں کہ 250 لڑکیاں جو یہاں آج ملی 250 لڑکیوں کو روزگار ملے اور اپنے ساتھ وہ 10 اور لوگوں کو روزگار دے۔ 50 لاکھ تک ہم مینوفیکچرنگ یونٹ کے لیے پیسہ دیتے ہیں، 20 لاکھ ہم سروس یونٹ کے لیے دیتے ہیں۔ تو میری دلی تمنا ہے کہ یہ 2.5 لاکھ لڑکیاں ایبسلیوٹلی اپنے یونٹ سکسیسفلی چلا پائے۔ اور بہت خوبصورت بات یہ ہے اور آپ لوگوں کو بھی اس بات کا پراؤڈ محسوس ہونا چاہیے کہ ابھی تک قریب 10,000 یونٹس ہمارے بارامولہ میں لڑکیوں کے سکسیسفلی چل رہے ہیں اور میں چاہتی ہوں یہ 2.5 لاکھ لڑکیاں 2.5 لاکھ یونٹس یہاں چلائے۔ بائی مڈ آف نیکسٹ ایئر انشاءاللہ ان کے یونٹس اسٹیبلش ہو گئے ہوں گے۔ اور آخر پر موسم کے حوالے سے جانکاری۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران وادی بھر میں موسم ابر آلود رہ سکتا ہے جس کے چلتے میدانی علاقوں میں بارشیں اور پہاڑی علاقوں میں برف باری ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین فیس بک کے علاوہ آپ ہمیں یوٹیوب اور انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں، ان کے لنک جو ہے آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائیں گے۔ تو ناظرین کرام یہ تھی آج دن کی کچھ اہم خبریں، ابھی کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت اور آپ دیکھتے رہیں کوکرناگ نیوز۔